बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले हम बात करेंगे यूरोपीय यूनियन के कुछ अहम ममालिक ने कुछ अहम ऐलानात किए हैं, उस पर बात करेंगे। इसके बारे में स्पेन हुकूमत का कुछ अहम ऐलान, उस पर बात करेंगे। स्पेन नेशनैलिटी से रिलेटेड स्टेटस के बारे में कुछ और आपके अहम कमेंट्स हैं जिस पे हम बात करेंगे। आखिर में बात करेंगे यूरोपीय यूनियन के इमिग्रेंट्स के हक़ में कुछ अहम फैसले सामने आए हैं, उस पर बात करेंगे। और सबसे पहले बात करते हैं यूरोपीय यूनियन के वो कौन से ममालिक हैं जिन्होंने कुछ अहम ऐलानात किए हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना के आफ्टर इफेक्ट जो है वो सामने आना शुरू हो चुके हैं। तमाम दुनिया के ममालिक की ये कोशिश है कि एज सून एज अर्ली अपने तमाम शहरियों को वैक्सीनेट कर लिया जाए और उसके बाद मामूलात ज़िंदगी जो है वो नॉर्मल जैसे पहले थे कोरोना से पहले वैसे चलना शुरू हो जाएं। लेकिन अभी तक बहुत कम ममालिक हैं जो इसमें कामयाब हो सके हैं। यूरोप की अगर बात करें तो सबसे पहले जो मुल्क कामयाब हुआ इस मरहले में, इस अचीवमेंट को लेने में, वो था डेनमार्क। मैंने लास्ट वीक में आप लोगों के साथ बात की थी और उसकी न्यूज़ भी शेयर की थी कि डेनमार्क ने अनाउंसमेंट कर दी है कि मामूलात ज़िंदगी जो है वो नॉर्मल हो चुका है और अब आने वाले वक्त में कोई भी किसी तरह की रिस्ट्रिक्शंस, जिसमें मास्क, इसके साथ साथ जो डिस्टेंस कानून है उसकी तमाम जो रिस्ट्रिक्शंस है वो ख़त्म कर दी गई हैं। इसी तरह अब डेनमार्क के बाद दो मज़ीद यूरोपीय मालिक ने ऐलान कर दिया है। इसमें स्वीडन है जो कि डेनमार्क का पड़ोसी मुल्क है और स्कैंडिनेवियन का अहम मुल्क है और आबादी के लिहाज से वो डेनमार्क से काफ़ी बड़ा है। उसने अपनी आबादी को 70% से ज़्यादा वैक्सीनेट कर लिया है और काफ़ी तेज़ी के साथ वैक्सीनेट कर रहा है। उसने भी अनाउंस कर दिया है कि वो तमाम नकलो हमल जो है वो अब नए रूल और रेगुलेशन के मुताबिक, जिसके मुताबिक अब मास्क की, दूसरे एसओपीज़ की कोई भी पाबंदी नहीं होगी। इसका मतलब है कि ये ममालिक जो हैं ये अपनी नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ जाना शुरू हो चुके हैं। लेकिन ये याद रहे, बाहर से आने वाले लोगों के लिए अभी भी वैक्सीन सर्टिफिकेट और इसके साथ साथ कुछ ममालिक के लिए जो पीसीआर रिपोर्ट है वो भी नेगेटिव होना चाहिए अगर आप इन ममालिक में इंटर हो सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूँ कि नेदरलैंड, जिसको हॉलैंड भी बोलते हैं, वो नया मुल्क है जो इसमें शामिल हुआ। यानी कि टोटल अब 3 मुल्क हैं जिन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है कि वो अब नॉर्मल लाइफ की तरफ जा रहे हैं। अब अक्टूबर से उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि वहाँ पे ना तो मास्क की पाबंदी होगी और ना ही दूसरी किसी तरह की भी डिस्टेंस की पाबंदी होगी। इसके साथ साथ जो सबसे अहम बात है वो ये है कि कोई भी शोबा ज़िंदगी अब बंद नहीं होगा कोरोना की वजह से। उनका ये कहना है कि हमने कोरोना को शिकस्त दे दिया और नॉर्मल लाइफ की तरफ लौट आए हैं। तमाम जगहों पे थिएटर हो, सिनेमा हो, स्पोर्ट्स क्लब हो, स्पोर्ट्स ग्राउंड हो, इसके साथ साथ कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, हर जगह पे अब किसी तरह की भी कोई पाबंदी नहीं होगी। नॉर्मल लाइफ की तरफ वो जा चुके हैं। अब इसके अगेंस्ट अगर दूसरे मालिक की बात करें जिसमें स्पेन है या दूसरे मालिक यूरोपियन, उन्होंने अभी तक ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं की क्योंकि वहाँ पे अभी काफ़ी बड़ी तादाद में जो मरीज़ है उनकी तादाद है जो कि जब तक वो नॉर्मल नहीं होगी उस वक्त तक अनाउंसमेंट नहीं की जाएगी। उसकी दूसरी सबसे बड़ी वजह ये है कि ये बिग पॉपुलेशन वाली कंट्रीज़ हैं जिनकी आबादी करोड़ों में है। यही वजह है कि इन्होंने जब तक अपनी मैक्सिमम आबादी को वैक्सीनेट ना कर लिया उस वक्त तक इन्होंने इस तरह के कोई भी रूल और रेगुलेशन को ओपन नहीं करना। इस वजह से वेट करना पड़ेगा उस वक्त तक जब तक ये मालिक भी अपनी रिस्ट्रिक्शंस को ख़त्म नहीं करते। बाकी मैं हर वीडियो में आपको कहता हूँ, इस वीडियो में बताऊँगा कि वैक्सीन सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है। हर बंदा वैक्सीन लगवाने के बाद अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट हासिल कर ले ताकि आने वाले वक्त में किसी तरह की भी कोई परेशानी से भी वो बच सके। यहाँ पे ईद के बारे में बात करेंगे कि स्पेन हुकूमत ने एक अच्छी खुशखबरी दी है। वो ये है कि जनवरी 2022 के आखिर तक, यानी कि 31 जनवरी 2022 तक एरेते को बढ़ाने के चांसेस हैं। पहले ये उम्मीद की जा रही थी कि 31 दिसंबर 2021 के तक जो है वो एरेते बढ़ाई जाएगी, लेकिन अब मज़ीद बढ़ाने की उम्मीद है, जो कि उम्मीद ये ज़ाहिर की जा रही है कि आखिरी डेट होगी जिसके बाद एरेते को ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकर हुकूमत ने कुछ नई शराइत रखी हैं। यूनियंस के साथ काफ़ी लंबे मुज़ाकरात चले हैं। यूजीटी और बाकी जो लेबर यूनियंस हैं उनके साथ मुज़ाकरात चलने के बाद ये ऐलान किया गया है कि मुतवक्की है, कन्फर्म नहीं है अभी,
متوقع ہے کہ 31 جنوری 2022 تک اے کو بڑھا دیا جائے گا، لیکن نئی شرائط کے مطابق کمپنیز کو کچھ ایسے قوانین واضح کرنا پڑیں گے جس میں ان کو عمل کرنا ہے، جس میں لیبر کو ٹریننگ دینا، لیبر کو نئے کورسز کروانا فری آف کاسٹ، اس طرح کی چیزیں بھی شامل ہیں۔ کیونکہ حکومت کا کہنا ہے کہ ایک طرف اگر آپ کام ان سے کروا رہے ہیں اور ہم آپ کو ایرتے دے رہے ہیں تو ان کو ساتھ ساتھ کچھ ایسا پروگرام کرائیں جس میں وہ اپنی سکلڈ کو امپروو کر سکیں، اور آنے والے وقت میں جب حالات نارمل ہوں گے تو وہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکیں۔ تو اس کے اگینسٹ ابھی تک یونینز کو کچھ شک و شبہات ہیں، کچھ انہوں نے اپنی ڈیمانڈز بھی رکھی ہیں حکومت کے آگے، کچھ حکومت نے ڈیمانڈز یونینز کے آگے رکھی ہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے قریب اس پہ رزلٹ آئے گا، اور بہت زیادہ چانسز ہیں کہ 31 جنوری 2022 تک ایرتے کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کام بھی کر سکیں گے، ایرتے بھی لے سکیں گے۔ ساتھ آپ کو ایک اور بات بھی یہ بتاتا چلوں کہ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ ایرتے آپ کی یہی لگی ہوئی کنٹینیو ہوگی، بلکہ نئے سرے سے مالکان کو 10 اکتوبر تک نئے سرے سے اپلائی کرنا ہوگی۔ اگر یہ پاس قانون ہو جاتا ہے تو 10 اکتوبر کو نئے سرے سے وہ اپلائی کریں گے تو پھر آپ کی ایرتے جو ہے وہ اوکے ہوگی اور آپ کو ملنا شروع ہوگی۔ اب بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی کے اسٹیٹس سے ریلیٹڈ۔ بہت سارے دوستوں کے کمنٹ آتے ہیں اسپین نیشنلٹی اسٹیٹس جو ہے وہ آخر میں آ کے رک گیا ہے، یا بہت سارے دوست ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ آخر میں گیا، کچھ دیر رکا، پھر واپس جو ہے وہ زیرو سے شروع ان پروگریس پہ چلا گیا۔ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ ایک دو مرتبہ میں نے پہلے ویڈیو میں بات کی ہے، یہاں پہ ایک دو چیزیں جو آپ کو سمجھانا ضروری ہیں۔ نمبر ایک تو یہ کہ جن کا اسٹیٹس آخر میں جا کے رک گیا ہے کوالیفکاسیون پہ، ان کو چاہیے کہ وہ کچھ دیر ویٹ کریں، کیونکہ پلانے دی چوکے جو انہوں نے متعارف کروایا ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوا۔ انہوں نے خود اناؤنسمنٹ کی ہے کہ بہت زیادہ فائلیں ابھی تک ایسی ہیں جو کہ پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہیں، جن کا انہیں رزلٹ بہت جلد دینا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی فائل انہی میں ہو۔ تو جیسے کہ پلانے دی چکی اس سال کے آخر میں ختم ہو رہا ہے تو اٹس مین کہ اس سال کے آخر تک آپ کا رزلٹ بھی آ جائے گا۔ اس وجہ سے ویٹ کریں، جلد بازی میں رکرسو نہ کریں یا اس طرح کا کوئی عمل نہ کریں۔ لیکن وہ دوست جن کو ابھی تک نہ کوالیفکیشن پہ آیا ہے اور نہ ہی ان کا اسٹیٹس اینڈ پہ جا کے واپس سٹارٹ ہوا ہے، اور ان کا اسٹیٹس شروع کے اسٹیٹس میں ہی ہے ابھی اور 1 سال ہو چکا ہے، ان کو لازمی طور پہ رکرسو کی طرف جانا چاہیے تاکہ آنے والے 1 سال میں ان کی نیشنلٹی کنفرم ہو سکے۔ یہاں پہ ایک دو چیزیں اور آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی میں نہ پڑیں جس کی وجہ سے آپ کا جو قیمتی سرمایہ وہ ویسٹ ہو، یعنی کہ آپ کا اسٹیٹس اگر اینڈ پہ جا کے واپس ان پروگریس پہ گیا ہے تو اس کا کوئی خطرے والی بات نہیں ہے۔ اس کا وہ صرف اور صرف یہ کرتے ہیں کہ آپ کا جو کریکٹر سرٹیفکیٹ ہوتا ہے اسپین کا پینالس جس کو بولتے ہیں وہ، اور آپ کی جو پاکستانی یا آپ کی ہوم کنٹری انڈیا، نیپال، جہاں سے بھی آپ ہیں، وہ جو آپ نے کریکٹر سرٹیفکیٹ لگوایا ہوتا ہے وہ منسٹری آف دی ایکسٹیریور سے کنفرم کرتے ہیں کہ یہ اوریجنل ہے یا فیک ہے۔ وہ جو ویریفیکیشن ہے اس کے دوران وہ آپ کا اسٹیٹس ایک مرتبہ پروگریسر میں چلا جاتا ہے، باقی آپ کی تمام فائل چیک ہو چکی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے آپ کا اسٹیٹس کوالیفکیشن پہ جاتا ہے سوائے ان چیزوں کے دیکھنے کے۔ اس وجہ سے کوئی بھی خطرے کی بات نہیں ہے، یہی اپڈیٹ ہے، اور اسی پہ چلتے ہوئے آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ نیشنلٹی جو ہے وہ اوکے ہو جائے گی۔ اس کے بعد یورپی یونین کے امیگرینٹس کے بارے کے حق میں کچھ اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ایک بیلاروس ملک ہے جو کہ یورپی یونین کا ممبر نہیں ہے، اصل میں اس کا جھکاؤ زیادہ رشیا کی طرف ہے۔ اس نے آج کل جو ہے وہ یورپی یونین کے ناک میں کافی دم کیا ہوا ہے، کیونکہ وہاں کا جو اس وقت حکمران ہے وہ ایک ڈکٹیٹر ہے، وہ ایک آرمی کا جنرل ہے۔ اس نے کافی ایسے قوانین متعارف کروایا جو کہ یورپی یونین کے اگینسٹ ہے۔ وہ کیا کر رہا ہے، امیگرینٹس کو وہاں سے دھکیل رہا ہے یورپی یونین کے ممالک کی طرف، جس میں لتھوینیا، بلغاریہ، ہنگری، ان ممالک کی طرف۔ ان ممالک کی طرف نہ صرف دھکیل رہا ہے بلکہ امیگرینٹس پہ زیادتیاں بھی کر رہا ہے، اور وہ ممالک بھی اپنے بارڈر اوپن نہیں کر رہے ان امیگرینٹس کو لینے کے لیے۔ اب یورپی یونین نے ان ممالک پہ جرمانے کرنا شروع کیے ہیں جن کے بارڈرز پہ بڑی تعداد میں امیگرینٹس ہیں لیکن وہ اوپن نہیں کر رہے، کیونکہ ابھی ریسنٹلی 3 امیگرینٹس کی ڈیتھ ہوئی ہے، جس کے بعد اب یورپی یونین نے کافی سخت ایکشن لینا شروع کیے ہیں۔ امید ظاہر کی جاتی ہے کہ ہنگری کا، بلغاریہ کا اور باقی ممالک کا جو بارڈر ہے وہ اوپن ہو جائے گا تاکہ امیگرینٹ جو ہے وہ یورپی یونین میں انٹر ہو سکیں۔ تو دوستو یہ تھی اب تک کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔